बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, जुमा मुबारक। आज की स्टोरी का नाम है नसीहत। उठ बेटी, खुदा जाने तुझे कब अकल आएगी। 1000 बार समझाया है कि दिन चढ़े तक बिस्तर पर पड़े रहना नहुसत होती है, मगर मजाल है जो तुझे मेरी बात की परवाह हो। क्या है दादी, क्यों सुबह सुबह आकर शुरू हो गई हैं? आप तो शुक्र करती हैं कि सुबह हो और सुनाना शुरू कर दूं। रेशम की बात में सुबह का लफ्ज सुनकर दादी हजूर को मजीद पतंगे लग गए। क्या कहा तूने? सुबह सुबह? ये कहे कि सुबह है? लो भला, जरा घड़ी देख तो पता चलेगा कि सुबह सुबह है या दिन के 11 बज रहे हैं। गजब खुदा का, ये लड़की न जाने किस दुनिया में रहती है। बस कर दे दादी, और आपकी बड़ी मेहरबानी जो आपने आकर मुझे टाइम बता दिया है, वरना मुझे तो जैसे टाइम का पता ही न चलता। रेशम अपने बालों को पोनी में कैद करते हुए बोली। अरे जुलेखा, इधर आ, जरा अपनी बेटी के लक्षण देख आकर। इसे तो जरा छोटे बड़े की तमीज और हया नहीं है, कैसे मुझे आंखें दिखाकर दूबदू जवाब दे रही है। जुलेखा ने जैसे ही सास की आवाज सुनी तो बावर्ची खाने में से तेजी से बाहर निकली और दुपट्टे के पल्लू से हाथ खुश्क करते हुए रेशम के कमरे में आ गई, जहां दादी पोती की जंगे अजीम चल रही थी। क्या हुआ अम्मा जान? अरे अभी कुछ होना बाकी है क्या? ऊपर से दोपहर हो गई है और ये बिस्तर पर पड़ी है अभी तक। न तू बता, ये अच्छी लड़कियों के करतूत हैं। इसका मतलब है आप लोग मेरा पेट अपनी नसीहतों से ही भरना चाहते हैं। वो अपने बेड पर आलती पालती मारे बड़े ढीठपन से बैठी मुखातिब थी। माँ ने आंखें दिखानी चाहिए, मगर बेटी ने माँ को फौरन कह दिया, अम्मा मुझे नाश्ता चाहिए, मजीद लेक्चर और नसीहत नहीं, क्योंकि नसीहत की क्लास मेरी हो चुकी है, इसलिए पीरियड ऑफ हो चुका है। वो अपनी बात मुकम्मल करके बाथरूम में घुस गई और दादी लाहौल पड़ती बाहर आ गई। जुलेखा, मेरी बात कान खोल कर सुन ले। तेरी ये लड़की जरूर कोई गुल खिलाएगी, और खबरदार जो तुमने इसे नाश्ता बनाकर दिया तो खुद बनाने दिया करो इसे। अरे बनाएगी तो आएगा ना, कब तक तुम्हारे हाथ का बना खाती रहेगी? आखिर दूसरे घर भी जाना है, वहां क्या सास बना बनाकर इसे खिलाएगी? दादी हजूर अब अम्मा को समझाने लगी थी और वो सर झुकाए सुन रही थी, क्योंकि वो जानती थी कि कसूर उसकी बेटी का है, मगर बेटी भी ऐसी थी जिसे समझाना भैंस के आगे बीन बजाने के बराबर था। सलाम दादी अम्मा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। और ये तुम्हारे हाथ में क्या है? दादी ने रुखसाना, जो कि पड़ोस में रहती थी और रेशम की सहेली थी, उसे मुखातिब किया। ये दादी जान रिसाला है। रुखसाना भी रेशम की तरह दादी जान ही कहती थी। हाँ जानती हूँ, इसी मनहूस मारे की वजह से तो रेशम का ये हाल है। जब देखो यही हाथ में लिए घूमती रहती है, सारी सारी रात इसे पढ़ती है और फिर सारा दिन सोती रहती है, न काम न काज। बस मैंने कह दिया है, अगर आज के बाद तुमने ये नहुसत की पटारी लाकर रेशम को दी तो मैं तुम्हारी माँ से तुम्हारी शिकायत कर दूंगी। मगर दादी जान, ये तो बहुत अच्छा है, इसमें तो बहुत सारी मालूमात होती हैं, अच्छी अच्छी डिशेस की तरकीबें होती हैं, इससे तो अपनी मालूमात में भी इजाफा होता है। तुम्हारी मालूमात में इजाफा होता होगा, मगर रेशम की तो अकल पर उसने पर्दा डाल रखा है। ना अदब रहा है ना तमीज। दादी जान इस रिसाले के सख्त खिलाफ थी। अच्छा मैं जरा रेशम से मिल लूं। रुखसाना ने राह फरार चाहिए। कैसी हो रेशम? मैं मजे में हूँ, तुम सुनाओ, नया शुमारा लाई हो? हाँ लाई हूँ, मगर अब ये समझना कि ये आखिरी दफा मैं तुम्हें ला कर दे रही हूँ, इसके बाद नहीं। मगर क्यों, क्या हुआ? दादी जान ने मना किया है, तुम्हारी हरकतों की वजह से। तुमने तो डाइजेस्ट को बदनाम कर दिया है। मैंने ऐसा क्या कर दिया है जो तुम मुझ पे आग के बरस रही हो? बस मुझे सिर्फ कहानियाँ और नॉवेल पसंद है, और मैं उनको एंजॉय करती हूँ, मुझे और किसी शय से मतलब नहीं है। मैं तो बस नॉवेल्स की दीवानी हूँ। मैं जानती हूँ कि तुम्हें नॉवेल्स पसंद है, मगर जिंदगी में इंसान को और भी बहुत कुछ चाहिए होता है। तुम इसमें से और दूसरी चीजें भी तो पढ़ सकती हो और उनसे फायदा भी हासिल कर सकती हो, और इस तरह दादी जान को कोई एतराज भी ना होगा। अच्छा ठीक है, कोशिश करूंगी। रेशम जानती थी कि रुखसाना से बहस की तो फिर रिसाले से हाथ धोने पड़ेंगे, और ऐसा वो हरगिज न चाहती थी। रेशम उठो, जरा पुलाव बना लो, मैं जमीला के घर जा रही हूँ। क्यों अम्मा, वहां जाना अभी जरूरी है क्या? खाना बनाने के बाद चली जाना। अरे वो बीमार है, उसके साथ अस्पताल जाने वाला कोई नहीं, इसलिए जा रही हूँ।
اور اگر تم نے کھانا بنا لیا تو قیامت تو نہ آ جائے گی؟ اچھا ٹھیک ہے، بنا لوں گی۔ مجبوراً ریشم نے ہاتھ میں پکڑا رسالہ رکھا اور چاول بنانے کی تیاری کرنے لگی۔ اچانک ہی اسے رخسانہ کی بات یاد آئی کہ اس شمارے میں چاول بنانے کے نئے طریقے بتائے ہوئے ہیں، مگر دوسرے ہی لمحے ریشم نے وہ خیال چٹک دیا اور اسی عام سے طریقے کے مطابق بنانے لگی جیسا اس کی ماں نے سکھایا ہوا تھا۔ ادھر دادی اماں نے ریشم کے لیے رشتے تلاش کرنے شروع کر دیے تھے اور پھر دادی کی کوششوں سے ریشم کا رشتہ طے ہو گیا، مگر شادی کے لیے ریشم کی ماں نے 6 ماہ کی مدت مانگی، جو لڑکے والوں نے باخوشی قبول کر لی۔ مگر اب ریشم کی ماں کو سخت فکر نے آ گھیرا کہ ریشم تو خود کو بدلنا نہیں چاہتی تھی اور ان حرکات کے ساتھ سسرال میں رہنا ناممکن تھا۔ وہ دھیرے دھیرے ریشم کو سمجھانے کی کوشش کرتی رہتی، مگر ریشم ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیتی۔ دادی کے حکم کے مطابق ایک وقت کا کھانا تیار کرنا ریشم کی ذمہ داری تھا، مگر ریشم دل سے کھانا نہ بناتی، بس اس کا دھیان اپنی کہانیوں میں الجھا رہتا۔ الٹی سیدھی روٹیاں اور جلا بھنا سالن بنا کر پیش کر دیتی، جس پر دادی اس کو خوب سلواتیں بھی سناتی، مگر ریشم پر کوئی اثر نہ تھا۔ ارے کیا لائی ہو تم؟ دادی نے رخسانہ کے ہاتھ میں پکڑی ٹرے دیکھی تو بے ساختہ ہی پوچھ لیا۔ دادی جان، آج ہمارے گھر میں دعوت تھی، کچھ مہمان آئے ہوئے تھے، میں نے کھیر اور قورمہ بنایا تھا، سوچا آپ کے لیے بھی لے جاؤں۔ دادی نے جیسے ہی ڈونگے سے ڈھکن اٹھایا تو قورمے کی خوشبو سے ہی منہ میں پانی بھرنے لگا، اور کھیر بھی کیا ہی مزے کی بنائی ہے۔ ارے واہ بیٹا، کتنا مزیدار کھانا تیار کیا ہے تم نے، تمہاری ماں نے ہی سکھایا ہوگا، بہت اچھی عورت ہے وہ، اور تم بھی اچھی سگڑ لڑکی ہو جو ماں کے بتائے ہوئے پر عمل کرتی ہو، اسی لیے تو اتنی اچھی گھرداری کر لیتی ہو۔ دادی نے دل کھول کر تعریف کی۔ جی دادی، امی نے بھی بہت کچھ سکھایا ہوا ہے، مگر آج کل میں نئی نئی چیزیں بنانے کی کوشش کرتی ہوں اور گھر میں سبھی میرے بنائے ہوئے نئے کھانوں کو پسند کرتے ہیں۔ اچھا، کہاں سے سیکھتی ہو؟ دادی نے پوچھا۔ گھر میں ہی سیکھنے کو مل جاتا ہے، باہر جانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ہر ماہ رسالے میں مختلف قسم کی چیزیں بنانے کی ترکیبیں ہوتی ہیں، وہ میں اپنی ڈائری میں نوٹ کر لیتی ہوں۔ دادی رخسانہ سے بہت خوش ہوئیں اور دعائیں دینے لگیں، مگر ساتھ ہی ان کو ریشم پر بے حد افسوس ہوا کہ اتنی اچھی دوست سے بھی وہ کچھ نہ سیکھ سکی۔ ریشم کی رخصتی پر دادی نے بہت نصیحتیں کیں کہ وہ اپنے سسرال میں کسی کے آگے زبان درازی نہ کرے اور سب کے ساتھ گھل مل کر رہے، اور ساتھ ہی گھرداری پر خوب توجہ دے، جو ریشم نے بے دلی سے سنی اور سسرال سدھار گئی۔ سسرال میں چند دن تو ریشم کی نند اور جٹھانی نے ناز برداریاں کیں، مگر اب ناز اٹھانے کے دن ختم ہو رہے تھے اور ریشم کی کھیر بنانے کی رسم کرنی تھی۔ اسے کھیر بنانا نہیں آتی تھی، مگر ماں نے اسے شادی سے چند دن قبل ایک دن کھیر بنا کر بتائی اور وہ دیکھتی رہی تاکہ طریقہ یاد رہے۔ اسی طریقے کے مطابق وہ ڈرتے ڈرتے کھیر بنانے لگی، کیونکہ پہلے کبھی نہیں بنائی تھی، اس لیے اسے جھجک محسوس ہو رہی تھی۔ مگر جیسے تیسے کھیر تیار کی۔ کھانے کے بعد جب کھیر کا دور چلا تو سب نے منہ بنانا شروع کر دیا اور ناپسندیدگی کا اظہار بھی کیا، جس پر ریشم کو سخت شرمندگی ہوئی، مگر کچھ بول نہ پائی۔ ریشم جب ماں سے ملنے آئی تو کچھ خاموش اور افسردہ سی تھی، مگر ماں سے کچھ نہ کہا۔ جانتی تھی کہ اس میں اس کی ماں کا کوئی قصور نہیں، قصور تھا تو صرف اپنا۔ ساس نے ریشم اور اس کی جٹھانی کو اپنے پاس بلایا اور پھر گھر کے کام کاج کے بارے میں سمجھانے لگی۔ آج سے ایک دن کچن کی ذمہ داری ریشم کی ہوگی اور دوسرے دن ایمن کچن سنبھالے گی، اور ایک ایک دن گھر کی صفائی ستھرائی کی ذمہ داری ہوگی۔ اس طرح تم دونوں کو ایک دوسرے سے شکایت بھی نہ ہوگی اور گھر میں سارے کام بھی آرام سے ہو جائیں گے۔ ریشم کی ساس نے نہایت سمجھداری سے کام لیا اور اپنی دونوں بہوؤں کو کام بانٹ کر دے دیے، مگر ریشم کی جان پر بن گئی، کیونکہ اسے پکانے سے اتنا لگاؤ کہاں تھا۔ اس نے ماں کے گھر صرف آرام کرنا ہی سیکھا تھا اور دادی کی کسی نصیحت کو وہ خاطر میں نہ لاتی تھی۔ جب بھی ریشم کے پکانے کا وقت آتا تو اس سے کبھی بھی اچھا کھانا نہ بن پاتا۔ اس کے ہاتھ میں لذت بھی نہ تھی اور نہ طریقہ اچھا تھا۔ اس کے برعکس ایمن کے بنے کھانے کی سب تعریفیں کرتے اور ایمن کا بنا کھانا جھٹ پٹ ختم، مگر ریشم کا بنا کھانا یوں ہی پڑا رہتا۔ آخر تنگ آ کر ساس نے صاف صفائی ریشم کو سونپی اور باورچی خانے کی حکومت ایمن کو دے دی، جس پر ریشم کوئی احتجاج نہ کر سکی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ وہ باورچی خانہ سنبھالنے کی اہل نہیں ہے۔
जिस पर रेशम कोई एहतजाज ना कर सकी, क्योंकि वो जानती थी कि वो बावर्ची खाना संभालने की अहल नहीं है। घर की सफाई भी रेशम की सास अपनी निगरानी में करवाती थी, क्योंकि कोने और बीच की जगह को रेशम साफ करना ज़रूरी नहीं समझती थी। मगर सास नफासत पसंद खातून थी और अब वो रेशम को भी अपने सांचे में डालना चाहती थी। रेशम जब माँ के घर आई तो अपने कमरे में पड़ा एक रिसाला उठाया और उसके आखिर में कुछ पढ़ने लगी। अचानक ही रुखसाना भी उसके आने की खबर सुनकर आ धमकी। अरे ये तुम क्या पढ़ रही हो? तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया ना? सब ठीक तो है? उड़ा लो मेरा मजाक जितना उड़ा सकती हो। मैं हूँ ही इसी काबिल, क्योंकि मैंने अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मारी है। अब सजा तो भुगतनी है ना। रुखसाना ने रेशम को इतना संजीदा देखा तो खामोश हो गई और उसकी तरफ गौर से देखने लगी। क्या हुआ है रेशम, कोई मसला है क्या? मुझे नहीं बताओगी? बताऊंगी। एक तुम ही तो हो जिसे बता सकती हूँ, और ना तो अम्मा से कोई शिकायत कर सकती हूँ और ना ही दादी से कि मेरे ससुराल में मुझे नौकरों की तरह सिर्फ और सिर्फ झाड़ू पोछा और जाले उतारने होते हैं, और बर्तन धोने की ड्यूटी भी होती है। बाकी कोई मुझे किचन में दाखिल नहीं होने देता, क्योंकि मैं हर चीज़ इतनी बदमज़ा बनाती हूँ कि हलक से नीचे नहीं उतरती। इसलिए अब मैं सफाई वाली मासी बनकर रह गई हूँ। मुझे मगर अब मुझे वाकई में दादी की हर हर नसीहत याद आती है और अपनी लापरवाही पर रोना आता है। मगर अब मेरे हाथ में कुछ नहीं रहा। रेशम के खामोश आंसू उसके रुखसारों से फिसलने लगे तो रुखसाना ने उसे गले से लगा लिया और तसल्ली देने लगी। देखो रेशम, तुम अब भी सब कुछ ठीक कर सकती हो। वो कैसे? रेशम ने बेअख्तियार पूछा। तुम जब भी अम्मा से मिलने आया करो तो कोई भी एक नई डिश बनाया करो। यहाँ तुम्हें कोई ख़राब बनने पर ताने भी नहीं देगा और तुम्हारी प्रैक्टिस भी होती रहेगी। रुखसाना का मशवरा वाकई में कारगर साबित हुआ और अब रेशम जब भी आती रुखसाना से रिसाला मंगवाती ज़रूर, मगर पढ़ती सिर्फ वही हिस्सा जिसमें किचन के मुतालिक बताया गया हो, और अम्मा से खाने पकाने का सामान मंगवाती और तरह तरह की डिशेस तैयार करती। दादी और अम्मा दोनों ही उसके इस अमल से बेहद खुश थीं, लेकिन उन्होंने बेटी को कभी भी ये नहीं जताया कि अगर तुम पहले ये सब कर लेती तो तुम्हें अब इस तरह से ससुराल में जलील और शर्मिंदा ना होना पड़ता, क्योंकि वो जानती थीं कि सुबह का भूला शाम को घर लौट आया है। और दादी अम्मा तशक्कुर भरी निगाहें आसमान की जानिब उठा लेती। इस कहानी से ये पता चलता है कि लड़कियों को लापरवाह नहीं होना चाहिए, अपने बड़ों की बात माननी चाहिए, और रिसालों को हमें बुरा नहीं समझना चाहिए, ना ही माँ बाप को, क्योंकि इसमें रिसालों का कोई कसूर नहीं है, ना ही कोई खराबी। डियर व्यूवर्स, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।